इमरान खान साहब ने जी पूरे इतवार को उन्होंने कहा है कि यौम शुहदा मनाया जाए पूरी दुनिया में और दूसरा डी चौक का नाम शुहदा चौक रखा जाए। उसके बाद आते हैं अगली खबर की तरफ। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी ऐलान कर दिया है जी इस्लामाबाद मार्च का, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि उन्होंने कहा है कि जी सदर साहब दस्तखत करें या ना करें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और हुकूमत को चाहिए कि वो फौरी तौर पर जो उनका बिल है मदारस का, उनका नोटिफिकेशन जारी करे, गज़ट नोटिफिकेशन, क्योंकि वो एक्ट बन चुका है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि कोई ऑप्शन नहीं होना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान ने क्या कहा ज़रा सुन लीजिए। उसके बाद फिर मैं आपको अलीमा खान साहबा की भी गुफ्तगू सुनवाता हूँ, उन्होंने भी आज की है बाहर आकर। तो पहले ज़रा सुनिए मौलाना फजलुर रहमान साहब को। हमने तय कर लिया था कि हम फिर इस पर मुजाहरा करेंगे, पूरे मुल्क में एहतजाज मुजाहरे चलेंगे, इस्लामाबाद जाना भी इसमें शामिल होगा पूरा, और एक भरपूर कुव्वत के साथ। फिर जाहिर है कि हमने आवाम की तरफ जाना है। बिल फर्ज मैं मान भी लूँ तो फिर एक आज़ाद खुद मुख्तार मुमलिकत था, उसकी पार्लियामेंट कहाँ गई? देखिए हमने तय कर लिया था कि मैं आपको जी गुफ्तगू सुनवाता हूँ मौलाना फजलुर रहमान साहब की, जो कि वो कह रहे हैं कि हमने ये तय कर लिया है कि हमने जाना है और हर सूरत में जाना है। करेंगे, पूरे मुल्क में एहतजाज मुजाहरे चलेंगे, इस्लामाबाद जाना भी उसमें शामिल होगा पूरा, और एक भरपूर कुव्वत के साथ। फिर जाहिर है कि हमने आवाम की तरफ जाना है। बिल फर्ज मैं मान भी लूँ तो फिर एक आज़ाद खुद मुख्तार मुमलिकत था, उसकी पार्लियामेंट कहाँ गई? तो इसलिए हम तो, और अभी चंद दिन हुए एक करारदाद इसी कौमी असेंबली ने पास की, जब हुकूमत ने भी नहीं किया, अमेरिकी कांग्रेस में या उनकी पार्लियामेंट में एक करारदाद आई, तो हमारी ही पार्लियामेंट ने करारदाद पास की कि अमेरिका को हमारे मामलात में मुदाखलत करने का कोई हक हासिल नहीं है। तो पीटीआई के लिए तो कोई हक हासिल नहीं है कि दीनी मदारस के लिए हक हासिल है उनको। इस तरह सोचना चाहिए ना। सऊदी अरेबिया भी हो सकता है, नहीं सऊदी अरब इसमें नहीं है। अच्छा मदारस की दो कोई मौक़िफ़ नहीं है उनका, ताल्लुक तंजीमात मदारस से है ही नहीं। मुज़ाकरात में हम ही थे और गवर्नमेंट ने कर भेजा है, तो जब गवर्नमेंट ने भेजा हमने कबूल किया है ना, तो पहले वाला भी हमने कबूल किया, गवर्नमेंट ने बनाया। तो गवर्नमेंट पर उनको उस वक्त इतराज क्यों नहीं था जब ये बिल असेंबली में आ रहा था? कोई खुफिया तो नहीं था? तो ये जब आ गया और पास हो गया उस वक्त उनको इतराज क्यों नहीं? महीने के बाद कहां से आंख खुल गई उनकी? ये वो कह रहे हैं जो पार्टी जो सरकारी उलमा कराम सरकारी मुल्ला खड़े किए गए हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब उनके बारे में कह रहे हैं कि मुआहिदा हमारे साथ था और बिल हुकूमत का था और बिल मंजूर भी हो गया और सदर ममलिकत के पास भी चला गया। तो अब जब सारी चीज़ें तय हो गई हैं तो ये जो सरकारी मुल्ला हैं वो कहाँ से आ गए और उनको लाने वाला कौन है, और ताहिर अशरफी साहब एंड कंपनी। और दूसरा ये है कि ये मदारस का मामला है, और जब एक बिल मंजूर हो चुका है, ये बात तो उनकी सही है कि जब बिल मंजूर हो गया, दस्तखत हो गए, दोनों ईवानों ने कर दिया, और 26वीं आईनी तरमीम पे तो सदर ममलिकत ने दस्तखत कर दिए, लेकिन मदारस वाले बिल पर उन्होंने कहा कि दस्तखत नहीं किए। तो इसलिए उन्होंने कहा कि जनाब ये नहीं हो सकता, इसलिए पूरे मुल्क में एहतजाज होगा, और पूरे मुल्क के साथ-साथ उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद की तरफ भी हम आ रहे हैं। और मेरा अपना ख़्याल है कि अगर ये इन्होंने दस्तखत ना किए और गज़ट नोटिफ़िकेशन ना हुआ, तो मौलाना फजलुर रहमान साहब का ख़्याल है जनवरी के वस्त में इस्लामाबाद आने का इरादा है इनका। जनवरी के वस्त में इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे और एक तैयारी के साथ आएँगे, भरपूर तैयारी के साथ, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को कह चुके हैं कि कमज़ोरी के साथ नहीं आना चाहिए। आना चाहिए तो फिर पूरी कुव्वत के साथ और पूरी ताकत के साथ आना चाहिए। तो इसमें कोई शुबा नहीं, मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास मैन पावर है और वो ऐसा धरना ला सकते हैं, ऐसा मार्च कर सकते हैं कि वो सिर्फ़ फिर इमरान खान साहब कह रहा हूँ, मौलाना फजलुर रहमान साहब के हुक्म पर आएँगे तो फिर उनके हुक्म पर जाएँगे, और फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब खुद उसको लीड कर रहे होंगे और दीगर क़यादत भी उनके साथ होगी।
اس لیے میرا اپنا خیال ہے کہ کوشش کر رہے ہیں مسلم لیگ نواز اینڈ کمپنی کہ کسی بھی طریقے سے مولانا کو راضی کر لیا جائے، اور لیکن مولانا راضی ہونے کے لیے تیار ہیں یا نہیں یہ بعد میں پتہ چلتا ہے، کیونکہ اینڈ ٹائم پہ آگے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ کمزوری دکھا دیتے ہیں، جیسا کہ 26ویں غیر آئینی ترمیم پہ انہوں نے کمزوری دکھائی۔ اب ذرا سن لیجیے گا علیمہ خان صاحبہ کو مولانا عمران خان صاحب نے کیا پیغام دیا ہے، آپ سب وہ ذرا سن لیجیے۔ عمران مانے کا اداروں کو بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ہوا ہے جنہوں نے کروایا ہے، عمران مانے کا اداروں کو بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ہوا ہے جنہوں نے کروایا ہے، ہماری فوجیوں سے، ہمارے جو محافظ ہیں ان سے جو مجبوری کروایا ہے، یہ بھولا نہیں جائے گا۔ تو اس لیے انہوں نے کہا ہے جو اتوار کا دن ہے، جو یوم شہداء، ہم نے ان کو بتایا کہ جو ٹی چوک ہے اب اس کا نیا نام شہداء چوک رکھ دیا گیا ہے، اور انشاءاللہ یہ ہمیشہ کے لیے شہداء چوک رہے گا۔ اور اتوار والے دن یوم شہداء یہ مقرر ہو چکا ہے۔ انہوں نے آج بڑی سختی سے اپنی جو لیڈرشپ ہے ان کو ہدایت کی ہے، اور انہیں خاص پوچھا ہے کہ اس کے اوپر انہوں نے اس کو خوب پبلسائز کیا ہے، لوگوں کو بتایا کہ کون سی لوکیشن ہے۔ ہم نے باقیوں نے لائرز نے بھی بتایا کہ نہیں، لوگوں کو اس وقت نہیں پتا۔ انہوں نے اس چیز کو اس کے اوپر سوال اٹھایا کہ کیوں نہیں کیا گیا، انہوں نے بھی ہدایت بھیج دی ہے۔ اتوار والے دن صرف پاکستان میں نہیں، انہوں نے اپنے اوورسیز پاکستانیوں کو بھی کہا ہے کہ آپ سب یہ دن مقرر کیا جس دن آپ شہداء کے لیے دعا کریں گے، آپ ان کے جو لواحقین ہیں ان کے لیے دعا کریں گے، اور یہ وہ دن ہے جو بھولا نہیں جائے گا۔ اس کے شواہد ہم نے ان کو بتایا، اور لائرز نے بھی ان کو بتایا کہ اس وقت آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اتنی ویڈیوز آ چکی ہیں، اتنے شواہد ہیں، اتنے آئی وٹنس اکاؤنٹس ہیں کہ یہ چھپا نہیں سکیں گے۔ 4 دن روک لیں گے، 5 دن روک لیں گے، دھمکیاں دے دیں گے، لیکن شواہد بھی آ رہے ہیں، اداروں میں سے بھی لوگ دے رہے ہیں، ہسپتالوں میں سے بھی لوگ دے رہے ہیں، اور شواہد جمع ہونا شروع ہو گئے، اور بہت کئی ہزار شواہد نکل رہے ہیں۔ یہ تو اتنی بڑی فائل بن رہی ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب کا خیال ہے، انہوں نے کہا جی کہ پارٹی لیڈرشپ کمزوری دکھا رہی ہے، اور جو اتوار کے دن احتجاج کی کال ہے اس میں انہوں نے پوچھا کہ کیا پوائنٹس بتا دیے گئے ہیں کہ کس کس پوائنٹ میں کس شہر میں کہاں پہ احتجاج ہوگا۔ تو عمران خان صاحب کو بتایا گیا کہ ابھی پارٹی لیڈرشپ نے ایسا کوئی پلان عوام کو نہیں بتایا، ووٹر کو نہیں بتایا، تو اس پہ انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ اس کی یہ کیا ہو سکتا ہے، یہ کیوں ہوا، لہذا پارٹی لیڈرشپ جو ہے وہ تیار رہے، اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے عمران خان صاحب کریں گے۔ اپنی پارٹی سے ہی میرا خیال ہے اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس شروع کرنے والے ہیں۔ جو لوگ باہر بیٹھے ہیں اور جو عمران خان صاحب کی آواز کو شدت سے نہیں اٹھا رہے، طاقت کے ساتھ نہیں اٹھا رہے، وہ ہو سکتا ہے وہ رہنما فارغ ہو جائیں۔